गुड आफ्टरनून। जहाँ कहीं भी आप हैं, आप सबको मेरी तरफ से सलाम। और उम्मीद रखता हूँ मैं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक होंगे, खुश होंगे। यही मेरी दुआ है हमेशा की तरह आप सबके लिए। मैं उम्मीद रखता हूँ लोग मुझे जल्द ज्वाइन करेंगे ताकि हम सब मिलकर खुदा के कलाम में से एक बार फिर सीखें, अपनी तालीम और तरबियत के लिए, अपनी बरकत के लिए, अपनी ज़ोर और तवानाई के लिए, अपनी हिफाजत के लिए, अपनी बेहतरी के लिए। मैं एक आध मिनट इंतज़ार करता हूँ। जो भी मुझे पहले ज्वाइन कर ले प्लीज़ मुझे बताइएगा कि मेरी आवाज़ ठीक आ रही है, मेरी वीडियो ऑडियो दोनों ठीक आ रही है या नहीं, ताकि मैं आगे बढ़ूँ। जल्द से मुझे ज्वाइन। वीडियो चल रही मेरी ठीक है, मैं लाइव हूँ, सही पेज पर हूँ। आज हम खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे कि खुदावंद हमारी ज़िंदगी से क्या चाहता है और फ़ौरन डिसीजन या कोई भी काम कब और किस वक्त हमें लेना है, और किस तरह से मिरेकल्स या बरकतें और बहुत सारी चीज़ें हमारी ज़िंदगी में वाक़या या वक़ू पज़ीर होती हैं। मेरी ऑडियो वीडियो ठीक आ रही है तो प्लीज़ थम्स अप या कुछ भी साइन करके मुझे भेजिए ताकि मैं आगे बढ़ूँ। भाई शकील जोसेफ ने भी हमें ज्वाइन किया है, वेलकम भाई। खुदावंद आपको बरकत दे। और लास्ट संडे भी हमने आपके लिए दुआ की थी। जो भी प्रॉब्लम या मसाइल हैं खुदावंद उनको दूर करे और यकीनन करेगा। और खुदावंद हमेशा हमारी दुआओं को सुनता है, सबकी दुआओं को सुनता है। और खुदावंद हमेशा हमें उन मुश्किलात से, उन परेशानियों से, उन बीमारियों से, उन आजमाइशों से हमेशा निकालता है। वो ऊपर से अपना हाथ बढ़ाता है और हमारी ज़िंदगी को संभाल लेता है, हमें संभाल लेता है। अगर हम अपनी ज़िंदगी का थोड़ा सा मुहासबा करें, थोड़ा से, पूरी ज़िंदगी थोड़ा से अगर कुछ वक्त अगर हम देखें तो हमें अंदाज़ा होगा कि कहाँ कहाँ से खुदा ने हमें छुड़ाया, बचाया, मुहैया किया, और दोबारा से खुदा ने हमें बहाल किया और सरफराज किया। मेरी ऑडियो वीडियो ठीक आ रही तो प्लीज़ मुझे मैसेज या थम्स अप या वट एवर, जो भी आप जिस तरह मुनासिब समझें मुझे बताएं ताकि हम आगे बढ़ें। हम आज यूहन्ना की इंजील में से हम पढ़ेंगे अपनी तालीम और तरबियत के लिए, बरकत के लिए। यूहन्ना उसका 5वां बाब नए अहदनामे में। और ये वाक़या ये मेरे पास आ नहीं रहा, सॉरी। तो इसको हम देखेंगे। और ये जो वाक़या है, ये जो खुदावन का एक मौजज़ा है, ये हमने संडे स्कूल से, बचपन से हम ये सुनते आए हैं। और कई बार हमने इसको पढ़ा है और सीखा है या सीखने की कोशिश की। आज हम फिर इसको एक बार खुदा ने मेरे दिल में डाला, ये बात मैं आपके साथ करूं। और इसके अंदर से एक और पहलू, बहुत सारे जाविये और चीज़ें हमें सीखने को मिलती हैं। ये सिर्फ एक खुदावंद यीशु मसीह का मौजज़ा ही नहीं, खुदावंद तो खुद एक मौजज़ा। ये खुदावंद यीशु मसीह का सिर्फ एक जलाल नहीं, खुदावंद यीशु मसीह खुद खुदावंद का जलाल है, खुद जलाली खुदा है हमारा। इसके अंदर खुदावंद एक जो चीज़ मेरी समझ में आई, जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, वो उस पर ज़रूर गौर कीजिएगा ताकि आपके लिए आसानी पैदा हो, आपके लिए फ़ैसला लेना या समझना या उस चीज़ को एग्जीक्यूट करना आपके लिए आसान हो जाए। यूहन्ना की इंजील उसका 5वां बाब उसकी पहली आयत से हम देखते हैं। जल्दी जल्दी चलेंगे, कम वक्त लूँगा और कम वक्त के अंदर कोशिश करूँगा कि कुछ लायक तरीके से आपके साथ बयान कर सकूं। इन बातों के बाद यहूदियों की एक ईद हुई और यरूशलेम और यीशु यरूशलेम को गया। यरूशलेम में भीड़, दरवाज़ा के पास एक हौज है जो अबरानी में बैतल हसदा कहलाता है। और उसके 5 बरामदे हैं, 5 उसके बरामदे। इनमें बहुत से बीमार और अंधे और लंगड़े और पसमर्दा लोग जो पानी के हिलने के मुंतज़िर होकर पड़े थे, क्योंकि वक्त पर खुदा उनका फरिश्ता हौज पर उतर कर पानी हिलाया करता था। पानी हिलते ही खुदा उनका फरिश्ता वक्त पर अपने एक ठहराए हुए वक्त पर उस हौज में आता और पानी को हिलाता था। सुशील ने भी हमें ज्वाइन किया, वेलकम बेटा। और वो वक्त
जो बीमार उसके इर्द गिर्द होते थे, लिखा है पानी हिलते ही जो कोई पहला उतरता सो शिफा पाता, उसकी जो कुछ बीमारी क्यों ना हो, वहाँ कोई भी बीमारी हो उसकी, चाहे वो कैंसर हो, वट एवर, जो नेम इट, जो भी अपाहज हो, जो भी उसका प्रॉब्लम हो, अगर जो पहला शख्स होता था जो उसके अंदर हौज के अंदर उतर जाता था, वो शिफा पाता था। दो चीज़ें देखने की, अपने ठहराए वो वक्त पर फरिश्ता आता था, वो किसी को नहीं पता होता था वो कब आएगा, किस वक्त आएगा, और वो फरिश्ता आके उस हौज के, उस तालाब के जो स्विमिंग पूल से बना हुआ था उसको हिलाता था पानी को, और हिलते ही सब जान जाते थे कि खुदा उनका फरिश्ता ज़हूर पजीर हुआ। और अपाज लंगड़े जो भी, जिसको जो अपॉर्चुनिटी मिलती थी, जिसको जो शायद करीब होता था या जो शायद करीब ना भी हो लेकिन दौड़ कर उसके अंदर जंप मार देता था, उतर जाता था, वो शिफा पा जाता था। इसको बोलते हैं अपॉर्चुनिटी। इसको बोलते हैं एक आपके लिए एक ऐसा वक्त या ऐसा कोई चीज हो जिसको आप अवेल कर लेते। तो लोग जो वहां बीमार थे, जो पसमर्दा थे, जो बिल्कुल अपाज थे, अंधे हो, लंगड़े हो, वटेवर, वो उस अपॉर्चुनिटी का इंतजार करते थे, उस ठहराए हुए वक्त का इंतजार करते थे कि कब उन्हें अपॉर्चुनिटी मिले और वो फौरन उसका फायदा उठाए। हमारी जिंदगी में मेरे अजीजों, इस तरह से ठहराए हुए वक्त पर अपॉर्चुनिटीज आती हैं इंसानों के पास, और कुछ लोग उसका फायदा नहीं उठा पाते, या वहां तक नहीं पहुंच सकते, या वहां तक दौड़ नहीं लगा पाते, या उनको मौका ही नहीं मिलता, या वो घबराते हैं कि मैंने ये रिस्क नहीं लेना, या उनका ये ईमान ही नहीं है कि ये अपॉर्चुनिटी शायद खुदा की तरफ से। शायद वहां पे ऐसे भी लोग हों जब हर हफ्ते या हर जो भी ठहरा वो वक्त है खुदा की तरफ से, जब पानी हिलता होगा तो शायद हंस पड़ते होंगे, ये पागल लोग इस तरफ जा रहे हैं, ये कर रहे हैं। ऐसे भी शायद बाइबल में नहीं लिखा, मैं एक बयान कर रहा हूँ कि हर तरह के लोग, हर तरह की सोच के लोग हर जमाने में होते हैं। तो कुछ लोग इस तरह से भी हो जो ईमान इस बात को ऊपर नहीं रखते हो कि ये कुछ भी नहीं, फजूल चीज़ें, और कुछ लोग जो शायद शिफा पा जाते हो। कुछ लोग ये भी कहते होंगे शायद उस ज़माने में कि ढोंग कर रहा है, ये पहले से ठीक था, अब इसके अंदर छलांग मार के निकला है और बोल रहा है मुझे शिफा मिल गई, शिफा। ऐसे भी सोच के लोग होंगे जो नेगेटिव थिंकिंग उस वक्त भी रखते होंगे कि ये कुछ भी नहीं, ढोंग है, ढकोसला है, सिर्फ ये चर्च को चलाने का एक तरीका बनाया हुआ है, ये पहले से ही ठीक होगा, ये ढोंगी लोग हैं, इसके अंदर छलांग मारते और निकलते साथ कहते हैं मैं ठीक हो गया, मुझे नजर आ। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो इस बात पर ईमान नहीं रखते होंगे, सिर्फ ये कहते होंगे ये सारा का सारा एक फ्रॉड है और सारी चीज़ें। लेकिन बहुत सारी जो लोग जो इस बात पर ईमान रखते थे और वो इस अपॉर्चुनिटी को अवेल करते थे और दौड़कर उस पानी में जाते थे और शिफा पाते थे, क्योंकि वो इस बात पर यकीन रखते थे कि फरिश्ता उतरता है और पानी को हिलाता है और ये हमारे लिए शिफा है। अब जिसको मौका मिलता था, जो उस अपॉर्चुनिटी को अवेल करता था, वो शिफा पा जाता था। हमारी ज़िंदगी में भी अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं, जो उस अपॉर्चुनिटी को अवेल करता है। कुछ लोग कहते हैं कि ये सब ढकोसला है, फ़ायदा ऐसा नहीं होता, बस यही काम जान लगे वो करते रहो। और कुछ लोग अपॉर्चुनिटी, उनके लिए कोई ना कोई दरवाज़ा खुलता है और वो जंप इन होते हैं और उनको बरकत मिलती है, उनको शिफा मिलती है, उनको उनकी तरक्की या उनका एक स्टेप अहेड आगे हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं वो अपनी ज़िंदगी में। एक तो ये चीज़, वहाँ पर एक ऐसा भी शख्स था, वहाँ एक ऐसा शख्स था जो 38 ईयर्स 38 बरस से बीमारी में मुब्तला था। उसको यीशु ने पड़ा देखा, यीशु ने देखा कि सब ऐसा ऐसा होता है, लोग जाते हैं, उसे बीमार पड़ा देखा और यीशु जानता था कि 38 बरस से बीमार, और ये जान करके वो बड़ी मुद्दत से इस हालत में है। उससे कहा क्या तू तंदुरुस्त होना चाहता है? सवाल देखें, अंधे को क्या चाहिए? 2 आंखें। और यीशु उस 38 बरस के बीमार और लाचार और उस आदमी से क्या पूछ रहे हैं यीशु, क्या तू ठीक होना चाहता है? आज खुदावन के छोटा सा अदना सा खादिम होने के नाते मेरे अजीजों, मैं आपसे एक छोटा सा सवाल करता हूँ,
کیا آپ برکت پانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ ترقی پانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ شفا پانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ آگے بڑھنا چاہتے ہیں؟ تو کسی اپرچونٹی کا انتظار مت کریں. یسوع سے کیا کر، کیا تو تندرست ہونا چاہتا ہے؟ سوال یا نشاست. اس بیمار نے اسے جواب دیا، اے خداون میرے پاس کوئی آدمی نہیں. اب وہ اپنے جو ہے نا وہ بتا رہا ہے کہ ایکسکیوزز، اپنی پریشانی ہے، اپنے دکھ، اپنی سچویشن بتا رہا ہے کہ میں کیوں نہیں شفا پایا یا کیوں نہیں پا سکا. اس بیمار نے اس سے جواب دیا، یسوع کو جواب دیا، اے خداوند میرے پاس کوئی آدمی نہیں ہے جو جب پانی ہلایا جائے تو مجھے حوض میں اتارے. وہ دوسروں کی طرف دیکھ رہا ہے کہ کوئی نہ کوئی میری مدد کرے، کوئی نہ کوئی مجھے وہاں تک لے کے جائے. اس طرح ہم بھی اپنی زندگی میں کئی دفعہ اس چیز کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ کوئی ہماری یہ مدد کرے، کوئی ہمارا یہ کام کر دے، کوئی ہمارے لیے یہ چیز کر دے یا بنا دے یا رستہ کھول دے یا ہاتھ پکڑ لے یا یہ کر. یہ شخص بھی کہہ رہے میرے پاس کوئی آدمی نہیں ہے جو مجھے وہاں تک لے کے جائے، اس وجہ سے میرا کام نہیں بن رہا. بلکہ میرے پہنچتے پہنچتے دوسرا مجھ سے پہلے اتر پاتا ہے. اس سے پہلے کہ میں اس اپرچونٹی کو ویل کروں یا میرے پاس وہ چیزیں مکمل ہوں یا میں اس قابل بنوں کہ وہاں تک پہنچوں. حالانکہ 38 برس سے میرے عزیزوں، 38 برس سے کیا اس نے کھانا نہیں کھایا ہوگا؟ کیا اس کو پاس خود چل کے کھانا آتا ہوگا؟ شاید کبھی نہیں بھی. اس کو ہاتھ پیر آگے پیچھے ہلانے پڑتے ہوں گے. جب کوئی نہیں تو پھر کرنا پڑتا ہے. کیا وہ باتھ روم واش روم نہیں جاتا ہوگا؟ کیا ہر وقت اس کے پیچھے نوکر چاکر تھے جو اسے اٹھا کے لے کے جاتے تھے اور لے کر آتے تھے؟ یا وہ برآمدے میں جو ہیکل کا برآمدہ وہیں پہ ہی سارا ایسا کام ہو جاتا ہوگا؟ نہیں، کچھ جاتا ہوگا کہیں نہیں. ہر کام کے لیے ہر وقت کوئی نہ کوئی اویلیبل نہیں ہوتا. اور یہی چیز خداوند نے اس سے کہا کہ جیسے شاید دوسرے، میں ڈیٹیل میں جا رہا ہوں، یہ ایسا نہیں کہ یسوع نے کہا، بس سیکھنے اور سمجھنے کی بات ہے. جیسے وہ اپنے چھوٹے موٹے کام خود کرتا ہے، یہ کام بھی اس کو خود کرنا ہے. نیت پر مؤثر ہے. کیا آپ کرنا چاہتے ہیں؟ یسوع نے کہا کیا تو تندرست ہونا چاہتا ہے؟ اس نے کہا میرے بہو بہانے بتا رہا ہے یا اپنی مشکل بتا رہا ہے کہ میرے ساتھ یہ پرابلم ہے اور یہ ہو. یسوع نے کیا کہا پھر اسے؟ 8ویں آیت. یسوع نے اس سے کہا اٹھ. پہلا کام آپ کو اپنی زندگی میں اٹھنا ہے میرے عزیز. اٹھ. دوسرا کام، اور اپنی چارپائی اٹھا. اور اپنی چارپائی بھی اٹھا، اپنی ذمہ داریاں بھی اٹھا. پہلے آپ نے اٹھنا ہے. اور جو آپ کو خداوند نے رسپانسبلٹی دی ہے، جو آپ کے پاس کام ہیں، جو آپ کی ذمہ داریاں ہیں، جو کام آپ کو خود کرنے ہیں نہ کہ کسی کی طرف دیکھنا ہے، اس کو اٹھا. 2 کام فوراً خداوند نے اس کو دے دی. اٹھ اور اپنی چارپائی اٹھا. اور تیسرا کام چل پھر. یو آر فری ٹو گو. آپ اس بیماری میں پڑے رہنے کے لیے خدا نے آپ کو نہیں بنایا. اس مشکل میں پڑے رہنے کے لیے 10 سال، 5 سال، 3 سال یا 38 برس سے آپ وہاں جو پڑے ہیں، اس لیے خداوند نے آپ کو نہیں بنایا. آپ کو خداوند نے اتھارٹی دی ہے. آپ کو خداوند نے اپنی مسیح کی عقل دی ہے. آپ کے اندر روح القدس بستا ہے. خداوند کا ہاتھ آپ کے اوپر ہے. خداوند آپ کے اوپر ہے، آپ کے درمیان ہے، آپ کے اندر ہے. اٹھ اور اپنا سامان یا اپنی چارپائی اٹھا اور چل پھر، نکل پڑ. اور کیا ہوا میرے عزیزو؟ وہ شخص فوراً تندرست ہو گیا اور اپنی چارپائی اٹھا کر چلنے پھرنے لگا.
یہ صرف اس شخص کی سٹوری نہیں میرے عزیزوں، جو 38 برس سے وہیں پر پڑا ہوا ہے، اور نہ وہ جسمانی طور پر، نہ وہ روحانی طور پر، نہ وہ دنیاوی طور پر ترقی کر رہا ہے۔ یہ سٹوری ہر اس شخص کی ہے جو اپنی جگہ ایک جگہ پر اٹکا ہوا ہے، یا پھنسا ہوا ہے، یا رکا ہوا ہے، اور آگے بڑھنے کا نام نہیں لے رہا۔ اور اگر آپ اس سے پوچھیں تو بولے گا اس کے پاس تو پرچی ہے اس لیے اس کا یہ کام ہو جاتا ہے، اس کا تو وہ دیکھ لیتا ہے اس لیے اس کا وہ ہو جاتا ہے، اس کو اس نے بلا لیا تھا اس لیے یہ ہو گیا تھا۔ سب کے پاس اس شخص کی طرح یہ سٹوری ہے کہ میرے پاس کوئی نہیں ہے جو مجھے اٹھائے اور لے کر جائے، یا میرا ہاتھ پکڑے، یا مجھے سنبھالے، یا مجھے بھی اس قابل کرے کہ میں کچھ کر سکوں۔ آپ کو خود اٹھنا ہے، اور آپ کو خود اپنا بوجھ اٹھانا ہے اور چلنا پھرنا ہے۔ یہ یسوع کا حکم ہے اس کے لیے بھی، اور یہی یسوع چاہتا ہے آپ کے لیے۔ وہ شخص فوراً تندرست ہو گیا اور اپنی چار پہ اٹھا کر چلنے پھرنے لگا۔ وہ دن سبت کا تھا۔ لو، اب وہ مذہبی لوگ، وہاں کے بڑے بڑے اسکالر، فادر، پریچر، مذہبی لوگ آگے جی، یہودی، وہ سبت کا دن تھا۔ پس یہودی اس سے جس نے شفا پائی تھی کہنے لگے کہ آج سبت کا دن ہے، تجھے چارپائی اٹھانا روا نہیں۔ لو جی، کر لو بات۔ اب وہ اپنا کام، جب اس کو عقل آئی، سمجھ آئی، شفا آئی، اور وہ اپنا بوجھ اور اپنا کام جب وہ خود کرنے لگا، تو مذہبی لوگ اسے کہنے لگے نہ نہ نہ، آج تو سنڈے کا دن ہے، آج تو سبت کا دن ہے، ہفتے کو مناتے ہو، آج تو تجھے کام ہی نہیں کرنا۔ دوبارہ سے اس کو اسی سوچ میں، دوبارہ سے اس کو اسی مذہب میں، دوبارہ سے اس کو اسی بیماری میں لانا چاہ رہے کہ پڑا رہے، اور وہ حوض کے ہلنے کا انتظار کر دوبارہ سے۔ لیکن ہر وہ شخص جو یسوع پر ایمان رکھتا ہے، اس کو کسی حوض کے ہلنے کی کا انتظار نہیں کرنا، اسے کسی ایسے وقت کا انتظار نہیں کرا کہ جب کبھی فرشتہ آئے گا تو یہ ہوگا، اور اگر میں وہاں تک پہنچ گیا، اگر میرا دل صاف ہوا، اگر میں نے یہ کام کیا ہوا، اگر میں اس طرح کا پاک اور صاف انسان ہوا، اگر خدا کی مرضی ہوئی تو میرا کوئی اگر کوئی مگر نہیں۔ خداوند چاہتا ہے کہ آپ اٹھیں، خداوند چاہتا ہے کہ آپ اپنا ذمہ داری، وہ بنڈل، وہ چارپائی اٹھائیں، اور خداوند چاہتا ہے کہ آپ چلیں اور پھریں۔ اس نے انہیں جواب دیا، جس نے مجھے تندرست کیا ہے، یسوع نے جس نے آپ کو تندرست کیا ہے، یسوع نے جس نے آپ کا ہاتھ پکڑا ہے، یسوع نے جو چاہتا ہے کہ آپ اٹھیں اور اٹھائیں اپنا بوجھ، اس نے مجھے فرمایا کہ اپنی چارپائی اٹھا اور چل پھر۔ کہا ہے جس نے مجھے شفا دی ہے، اسی نے یہ حکم بھی دیا ہے، نو میٹر کون سا دن ہے، نو میٹر کہ آپ کتنے سال سے اس جگہ پہ سٹک ہیں، یا بیمار ہیں، یا پریشان ہیں، یا اٹکے ہوئے، میرے عزیزو، یسوع چاہتا ہے کہ آپ فوراً ابھی اٹھیں۔ یسوع چاہتا ہے کہ فور ابھی اسی وقت آپ اپنی ذمہ داری کو خود اٹھائیں اور چلے پھریں، آگے بڑھیں۔ یسوع آپ کے ساتھ ہے۔ God bless you all. I love you all. اگلے سنڈے ملتے ہیں۔